बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शुरू करते हैं दुरूद व सलाम के साथ सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दौर में दो भाई थे। इनमें से एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता है, जबकि दूसरा कारोबार किया करता था। कारोबार करने वाले ने अपने भाई की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से शिकायत की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, शायद कि तुम्हें इसी वजह से रिज़्क दिया जाता है। तरमज़ी। अल्लाह पाक ने रिज़्क के 16 दरवाजे मुकर्रर किए हैं और इसकी चाबियां भी बनाई हैं। जिसने ये चाबियां हासिल कर ली वो कभी भी तंगदस्त नहीं रहेगा। गौर से सुनिएगा, गौर से सुनने की बात है। वो 16 दरवाजे कौन से हैं, जानिए। पहला दरवाजा नमाज है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, इनकी रिज़्क से बरकत उठा दी जाती है। वो पैसा होने के बावजूद भी परेशान रहते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज़े असर जाती रही, गोया इसका घर बार और माल लुट गया। बुखारी। दूसरा दरवाजा, रिज़्क का दूसरा दरवाजा इस्तग़फ़ार करना है। जो इंसान ज्यादा से ज्यादा इस्तग़फ़ार करता है, तौबा करता रहता है, अपने गुनाहों की अपने रब से माफी मांगता रहता है, तो इसके रिज़्क में इजाफा हो जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इस्तग़फ़ार को लाजिम कर लिया तो अल्लाह पाक इसे हर गम और तकलीफ से निजात दे देगा और हर तंगी से निकलने का रास्ता पैदा फरमा देगा। इसी ऐसी जगह से रिज़्क अता फरमाएगा जहां से इसे वहमो गुमान भी ना होगा। इब्ने माजा। तीसरा रिज़्क का दरवाजा, रिज़्क का तीसरा दरवाजा है सदका करना। अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम अल्लाह की राह में जो खर्च करोगे, अल्लाह पाक इसका बदला देकर रहेगा। इंसान जितना दूसरों पर खर्च करेगा, अल्लाह पाक इससे 10 गुना बढ़ाकर देगा। हज़रत अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से फरमाया, ए बिलाल, खर्च करो और अर्श वाले से अफलास का खौफ ना करो। रिज़्क का चौथा दरवाजा तकवा इख्तियार करना है। जो लोग गुनाहों से दूर रहते हैं, गुनाहों से बचते रहते हैं, अल्लाह पाक इनके लिए आसमान से रिज़्क के दरवाजे खोल देता है। पांचवा दरवाजा कसरत से नफली इबादत करना है। जो लोग ज्यादा से ज्यादा नफली इबादत करते हैं, अल्लाह पाक इन पर तंगदस्ती के दरवाजे बंद कर देते हैं, यानी उन पर मुफलिसी खत्म कर दी जाती है। अल्लाह कहता है, अगर तू इबादत में कसरत नहीं करेगा तो मैं तुझे दुनिया के कामों में उलझा दूंगा। लोग सुन्नतों और फर्ज पर ही तवज्जो देते हैं, नफल छोड़ देते हैं, जिससे रिज़्क की कमी होती है। रिज़्क का छठा दरवाजा है हज और उम्रा की कसरत करना। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, पे दर पे हज और उम्रा करो, क्योंकि ये फिक्र और गुनाहों को इस तरह से दूर कर देता है जिस तरह बट्टी लोहे, सोने और चांदी के मैल कुचैल को दूर कर देती है। और हज मबरूर यानी हज मकबूल का बदला सिर्फ और सिर्फ जन्नत है। मसनद अहमद। रिज़्क का सातवां दरवाजा रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक से पेश आओ। ऐसे रिश्तेदारों से भी मिलते रहना जो आपसे कता ताल्लुक हों, यानी जो रिश्तेदार आपसे मिलना नहीं चाहते, नाराज हैं, उनसे भी मोहब्बत से पेश आना और मिलते रहना। रिज़्क का आठवां दरवाजा क्या है? रिज़्क का आठवां दरवाजा कमजोरों के साथ सिला रहमी करना है। गरीबों के गम बांटना, मुश्किल में काम आना। अल्लाह
کو بہت پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندوں کو ان کے کمزوروں کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور ان کی مدد کی جاتی ہے۔ حضرت ابو الدرداء سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ترجمہ، تم لوگ میری رضا اپنے کمزوروں کے اندر تلاش کرو، کیونکہ تمہیں کمزوروں کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے، یعنی تم مہرباں ہو اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بڑی پر۔ رزق کا نواں دروازہ ہے اللہ پر توکل کرنا۔ جو شخص یہ یقین رکھے کہ اللہ پاک دے گا تو اسے اللہ پاک ضرور دے گا، اور جو شک کرے گا وہ پریشان ہی رہے گا۔ حضرت عمر ابن الخطاب نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم حسن و خوبی کے ساتھ اللہ پر توکل کرو گے تو تمہیں اس طرح رزق دیا جائے گا جس طرح پرندوں کو رزق دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ صبح کے وقت خالی پیٹ جاتے ہیں اور شام کے وقت آسودہ ہو کر لوٹتے ہیں۔ مسند احمد۔ رزق کا 10واں دروازہ شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ پاک کا شکر ادا کرنا رزق میں برکت کا ایک بہت اہم ذریعہ بنتا ہے۔ جیسے سورۃ ابراہیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو وہ تمہیں اور زیادہ عطا کرے گا، اور اگر تم شکر نہیں کرو گے یعنی اللہ پاک کی نعمتوں کا کفران نعمت کرو گے تو پھر میرا عذاب بہت سخت ہے۔ رزق کا 11واں دروازہ ہے گھر میں مسکرا کر داخل ہونا۔ مسکرا کر داخل ہونا سنت بھی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک فرماتا ہے کہ رزق بڑھا دوں گا جو شخص گھر میں داخل ہو اور مسکرا کر سلام کرے۔ رزق کا 12واں دروازہ ہے گرا پڑا لقمہ کھا لینا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس وقت تمہارا کوئی لقمہ گر پڑے تو اٹھا لو، اور جو کچھ اس میں لگا ہو اس کو پونچھ ڈالو اور پھر اس کو کھا لو اور نہ چھوڑو اس کو شیطان کے لیے۔ فرمایا جو کھانا کھاتے وقت دسترخوان سے گری ہوئی چیز کو کھا لے ہمیشہ رزق کی فراہمی میں رہتا ہے۔ رزق کا 13واں دروازہ ہے ہر وقت باوضو رہنا۔ جو شخص ہر وقت نیک نیتی کے ساتھ باوضو رہے گا تو اس کے رزق میں کمی نہیں ہوتی۔ رزق کا 14واں دروازہ ہے چاشت کی نماز پڑھنا، جس سے رزق میں برکت پڑتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں ہے، چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ رزق کا 15واں دروازہ ہے روزانہ سورۃ واقعہ پڑھنا، اس سے رزق بہت بڑھتا ہے۔ رزق کا 16واں دروازہ ہے اللہ پاک سے دعا مانگنا۔ جو شخص جتنا صدقے دل سے اللہ پاک سے مانگتا ہے اللہ پاک اس کو بہت دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ 99 بیماریوں کی دوا ہے، جن میں سے کم درجہ کی بیماری فکر و غم ہے۔ ترمذی۔ اگر لا حول ولا قوت الا باللہ کے ساتھ لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ پڑھ لے تو اللہ پاک اس سے 70 بلائیں دور فرمائیں گے، جن میں سب سے کم درجہ کی بلا فقر ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ سورۃ النصر کے نزول کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ہر نماز کے بعد سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی پڑھا کرتے تھے۔ بخاری۔ اور قرآن پاک پر عمل کرتے ہوئے اپنے رکوع اور سجود میں کثرت سے سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی پڑھتے تھے۔ مسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صرف اسی پر ہی اکتفا نہیں کیا بلکہ کثرت کے ساتھ ساتھ اللہ پاک سے استغفار کرتے تھے۔
ایک ایک مجلس میں 100 مرتبہ اللہ پاک سے استغفار کرتے، حالانکہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیا تھا اور وہ معصوم عن الخطا تھے۔ حضرت عبداللہ بن